बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज की वीडियो में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ और इस उम्मीद से इस वीडियो का आगाज़ करता हूँ कि आप सब लोग खैर आफियत से होंगे और एक अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। तो नाज़रीन, आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि मस्जिद कुर्तुबा की तारीख़ क्या है और ये कहाँ पर मुश्तमिल है और ये इसको किसने तामीर करवाया और कब तामीर करवाया और इसकी हकीकत क्या है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे ये गुज़ारिश करूँ कि इस वीडियो को एंड तक लाज़मी देखिएगा और अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, उंदलस में इस्लामी हुकूमत की दास्तान 8 सदियों पर फैली हुई है। दुनिया जब जहालत के अंधेरों में गोते खा रही थी और इस दौर का महज़िब तीन मुआशरा यानी यूरोप जब इल्म आलिम से भी बहरा था, तब उंदलस में इल्म के लिए नए नए बाब खुल रहे थे। सैकड़ों कुतुबखाने जिनमें लाखों कुतुब मौजूद थीं, करतबा में मौजूद थे। तिब, जराहत, कीमिया, हदीस, फ़िक़्ह, रियाज़ी और आज के तमाम जदीद उलूम की बुनियाद उंदलस से ही रखी गई। इस ज़माने में इस्लाम के असर की वजह से ये दुनिया का सबसे अहम मुकाम समझा जाता था। दुनिया की तालीमात यहाँ तक पहुँचती थीं और फिर यहाँ कोई एक तहज़ीब के अफ़राद नहीं बल्कि मुतअद्दिद किस्म के अफ़राद थे जिनको अख़ुवत व मसावात का सबक मुसलमानों ने पढ़ाया और वो ऐसे एक हुए कि दुनिया की सबसे तरक्की याफ्ता कौम बनकर उभरे। 800 बरस में इस्लामी हुकूमत ने उरूज व ज़वाल के कई सफ़र तय किए और फिर सफ़ा उंदलस से ऐसी मिट गई जैसे कभी थी ही नहीं। नाज़रीन, उंदलस की तारीख ऐसी तारीख है जो किसी भी मुसलमान की आंखें नम किए बिना मुकम्मल नहीं होती। आज वहाँ पर मौजूद इस्लामी फ़न तामीर के शाहकार ही हैं जिनकी मौजूदगी ये सोचने को मजबूर कर देती है कि जो कौम आज ख़िज़ा की शिकार है, इसकी बहार बहुत शानदार थी। करतबा में जामे करतबा से लेकर गरनाटा में आखिरी इस्लामी हसारुल हमारा तक आज स्पेन जाने वाले देखकर दंग रह जाते हैं कि ये कैसी कौम थी कि जहां से भी गुजरी अपना निशान छोड़ गई। जामे करतबा इस्लामी और दुनियावी फ़न तमीर का एक शाहकार है, लेकिन बदकिस्मती है कि जो मस्जिद इल्म का मरकज़ थी, जो माह रमज़ान में सितारों की तरह जगमगाती थी, अब वो सदियों से हुर्फ़ अज़ान को तरस रही है। वहाँ तो अब मुसलमानों को सजदे तक की इजाज़त नहीं। जामे करतबा की तामीर अब्दुल रहमान दाखिल ने 8वीं सदी के आखिर में शुरू की। वादी अल कबीर में दरिया के पुल पर इस जगह तामीर की गई जहाँ जहाँ सेंट ओ विंसेंट का गिरजा मौजूद था। इसका कुछ हिस्सा तो पहले ही मुसलमान मस्जिद के तौर पर इस्तेमाल कर रहे थे, लेकिन मस्जिद की तामीर के लिए मुसलमानों ने बाकी गिरजा हासिल करने की कोशिश की ख्वाहिश जाहिर की। तमाम तर बेहतर बर्ताव के बावजूद भी ईसाई इस पर तैयार ना हुए। अब्दुल रहमान उल दाखिल ने बहुत बड़ी कीमत अदा करके गिरजा भी ईसाइयों से खरीद लिया। मस्जिद की तामीर का काम शुरू हुआ तो अमीर अब्दुल रहमान ने खुद काम की निगरानी की और इनका तामीर में ज़ोक़ो शौक़ का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि ऐसी शाकार मस्जिद सिर्फ 2 बरस के कलील अरसे में तैयार हुई। उस वक्त जामे करतबा की तामीर पर 80,000 दिनार खर्च हुए थे। दीवारें इस कदर बुलंद थीं कि दूर से शहर की फसील मालूम होती थी। 36 फीट की बुलंदी पर तामीर की गई और यूं हवा और रोशनी का बेहतर नकास मुमकिन हुआ। छत को सहारा देने के लिए कई सतून की कसरत से मस्जिद में खुद ब खुद रास्ते बन गए। हर सतून पर दोहरी नाली नस्ब की गई जो बाद में उंदलुस के फ़न तामीर का हिस्सा बनी। हर दूसरी महरब को पहली महरब के ऊपर ऐसे नस्ब किया गया कि वो छत से जा मिले। छत में 200 ऐसे सितारे नस्ब किए गए जिनमें से वो सितारे जो अंदरूनी दलान में नस्ब किए गए खालिस चांदी के थे। मरकजी हॉल में एक बहुत बड़ा जहाज नस्ब किया गया जिनमें बेक वक्त 1000 चिराग रोशन होते थे। मस्जिद में नस्ब सतून ज़्यादातर अशबिलिया अरबूना और करताजना से मंगाए गए, लेकिन वो मुस्तकबिल की ज़रूरियात के लिए तादाद में बहुत कम थे। लिहाजा अब्दुल रहमान नासिर ने बाद में अंदलुसी संगे मरमर को तराशवा कर सतून तैयार करवाए। संगे मरमर तराशने के बाद इनको सोने और जवाहरात से मुज़य्यन किया गया। ये सारा काम निहायत नफासत के साथ अंजाम दिया गया। मजमूई तौर पर सतून की तादाद 1400 थी। मस्जिद में शुरू में 9 दरवाजे नस्ब किए गए जो बाद में 21 तक पहुंच गए। इनमें से 9 दरवाजे मशरिक की जानिब और वही मगरिब की जानिब नस्ब किए गए। दोनों जानिब 8 दरवाजे मर्दों के लिए जबकि एक दरवाजा खवातीन के लिए मखसूस किया था। शुमाल की जानिब 3 दरवाजे थे जिन पर पीतल तासुब था जो सूरज की रोशनी में जगमगा उठता था। जुनूब में कसरे खिलाफत से मिलने के लिए भी सोने का एक दरवाजा मौजूद था
شام اول نے مسجد میں ایک مینار تعمیر کروایا جس پر جانے کے لیے ایک زینہ موجود تھا۔ یہ مینار بعد میں زلزلے کی وجہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گیا۔ بعد میں عبد الرحمن ناصر نے اس مینار کی جگہ نیا مینار تیار کروایا جس پر جانے کے لیے 2 زینے بنائی گئیں۔ اس مینار پر ایک کلاس بنایا گیا جس کی شکل 3 سیبوں سے ملتی تھی۔ اس میں سے ایک سیب چاندی، باقی 2 سونے کے تھے۔ سیبوں کے اوپر سوسا کا ایک پھول بنایا گیا تھا جس پر ایک سونے کا انار بنایا گیا۔ بعض روایات کے مطابق اس مینار کی اونچائی 72 ہاتھ تھی اور اسی مینار پر موذن اذان دیتے تھے۔ مسجد میں خاص دیکھنے کی چیز وہاں بنایا گیا منبر تھا، ساتھ ہی مسجد کے اندر موجود محراب بھی مسجد کی خوبصورتی میں بہت اضافہ کرتا تھا۔ ناظرین، تمام ستونوں پر جیسے میں نے پہلے بتایا کہ دوہری محرابیں نصب تھیں اور ہر ستون ایسا لگتا تھا جیسے کھجور کا درخت ہو۔ ستون کھجور کے تنے کی مانند جبکہ محرابیں کھجور کی ٹہنیوں کی مانند نظر آتی تھیں۔ منبر کے لیے جس سنگ مرمر کا استعمال ہوا وہ دودھ سے زیادہ سفید اور نہایت اجلا تھا۔ سامنے کی جانب کوس کی شکل میں ایک محراب بنائی گئی جس کے دونوں اطراف 2 ستون تھے جن میں سے ایک سرخ اور ایک نیلا تھا۔ قبلہ کی دیوار کے ساتھ جو دروازہ صاف تھا یعنی قصر خلافت کی گزرگاہ کی جانب موجود تھا وہ خوشبودار لکڑی کے ٹکڑوں کو جوڑنے کے لیے سونے اور چاندی کی استعمال کیے گئے۔ مسجد میں روشنی کے لیے استعمال ہونے والی چراغوں کی درست تعداد کا کوئی اندازہ نہیں۔ ایک روایات کے مطابق ان کی تعداد 7,500 زیادہ تھی۔ روشنی کا نظام اس قدر بہتر تھا کہ رات کے وقت بھی دن کا گمان ہوتا تھا۔ 3.5 من موم اور 300 من تیل سال بھر میں استعمال کیا جاتا تھا۔ مسجد ایک خوبصورت شاہکار تھی۔ ناظرین، اس کی خوبصورتی کا اندازہ اس بات سے لگا لے کہ وہاں نصرانیوں کی موجودگی کے باوجود کبھی کلیسا بننے کی حمایت نہیں کی گئی۔ نصرانی کہتے کہ اگر کلیسا بنایا گیا تو مسجد کا حسن خراب ہو کر رہ جائے گا، لیکن ناظرین بعد میں آرچ بشپ نے اس فیصلے کی مخالفت کرتے ہوئے وہاں کلیسے کی تعمیر کا حکم دیا۔ تعمیر مکمل ہونے کے بعد اس نے جب مسجد کی سیر کی تو تصوف کے ساتھ کہنے لگا کہ اگر مجھے معلوم ہوتا کہ مسجد اتنی حسین ہے تو کبھی کلیسے کی تعمیر کی اجازت نہ دیتا۔ یہ روایت آج بھی قرطبہ کے میونسپل ہال میں موجود ہے۔ ناظرین، آج 800 برس بیت گئے اور بقول اقبال ایک صدیوں سے ہے تیری فضا میں بے اذان، وہاں آج تک اللہ اکبر کی صدائیں نہیں گونجی۔ وہ مینار اور اس کا برج اب بھی کسی موزن کا انتظار کرتے ہیں۔ یہ تب کی بات ہے جب سلطان سعود نے بسپانیہ کا سرکاری دورہ کیا۔ پروٹوکول میں موجود افسران سے نماز کی اجازت چاہی تو انہوں نے معذرت کی کہ مسجد اب کلیسا میں تبدیل ہو چکی ہے۔ سلطان کا چہرہ غصے میں تمتما اٹھا اور انہوں نے جواب دیا، میں اس رسول کی امت سے ہوں جس سے نصرانیوں کے وفد کو مسجد نبی میں عبادت کرنے کی اجازت دی، اور تم مجھے اپنی مسجد میں نماز ادا کرنے سے روکتے ہو۔ تو ناظرین، پھر سلطان نے اذان دینے کا حکم دیا اور یہ صدیوں بعد قرطبہ کی فضا اللہ اکبر سے گونج اٹھی۔ آج وہاں کلیسا موجود ہے۔ اجازت مانگنے پر بھی مسلمانوں کو نماز کی ادائیگی سے روکا جاتا ہے۔ ایک بار وہاں نماز ادا کرنے والوں کو سزائیں بھی ہو چکی ہیں۔ 1931 میں علامہ اقبال نے وہاں 800 سال بعد نماز ادا کی تھی، لیکن اب وہاں پر وہی خاموشی قائم ہے۔ مسلمان وہاں سے ایسے مٹ گئے جیسے تھے ہی نہیں۔ 800 برس پر مشتمل یہ داستان اپنے اندر کئی کہانیاں لیے ہوئے ہے۔ تو ناظرین، مسلمان ان حالات کو کیسے پہنچے، یہ ایک اللہ کی داستان ہے۔ اس کے بارے میں ہم پھر کبھی گفتگو کریں گے۔ تو ناظرین، یہ وہ ویڈیو تھی جس میں نے آپ کو بتایا کہ مسجد قرطبہ کہاں پر موجود ہے، اس کو کس نے تعمیر کروایا اور اس سے ہماری مسلمانوں کی کیا کیا یادیں اور داستان موجود ہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ میری معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہوئی تو میری حوصلہ افزائی بڑھانے کے لیے اس ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کریے گا تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور دیا کریں تاکہ ہمیں معلوم ہو سکے کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں اور آپ کن کن موضوعات پر ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں، اس بارے میں بھی ہمیں ضرور آگاہ کیا کریں۔ تو پھر ملیں گے کسی اگلی تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ دعا میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔